والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. استاد کی آواز نہیں آ رہی ہے، آپ شاید میوٹ ہو چکے ہو۔ ہم نے جو ہے پہچان کے لیے ملے جلے الفاظ یہاں تک کیا کیا تھا، پڑھا تھا، یعنی گول، تول، ٹوٹ، سوٹ، ٹھوٹ، سوٹ، نوک، دور، دور، دھول، تھوڑ، تھوک، بھوک، نور، موت، ڈور، ڈول اور لوٹنا، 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 کوٹنا۔ یہاں تک ہم لوگوں نے کیا کیا تھا، پڑھا تھا۔ اب ہم کو جو ہے آگے پڑھنا ہے پہچان کے لیے ملے جلے چار حرفی الفاظ۔ پہچان کے لیے ملے جلے چار حرفی الفاظ یہاں ہم جو ہے دیکھ رہے ہیں کہ الفاظ ایک ہی لفظ کئی شکلوں میں آ رہا ہے، ایک ہی لفظ کئی شکلوں میں آ رہا ہے۔ جس سے پہلے لائن میں جو لفظ ہے کالا، کالی، کالے، کالو، یعنی ایک لفظ کو آپ چار طریقے پر استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے کرتا کالا ہے، چادر کالی ہے، کرتا کالا ہے، چادر کالی ہے، وہ لوگ کالے ہیں، وہ کیا ہے، کالو ہے، وہ کالو ہے۔ کالو بولا پو کو، پالو بولا پو کو۔ ایک ہماری کتاب میں ہے، سبق ہے بھالو والا، بھالو والا سبق ہے، اس میں ہے لالو بولا آگے بڑھو، یہ ہے مطلب سبق میں۔ یہاں کالا، کالی، کالے، کالو، ایک ہی لفظ کو چار طریقے پر استعمال کیا گیا ہے۔ دوسری لائن میں تالا، تالی، تالے، تالو۔ جیسا کالا، کالی، کالے، یہ سب جو ہے کسی کے ساتھ مل کر کے استعمال ہونے آتے ہیں۔ اور کالو جو ہے یہ نام ہو جاتا ہے، فلاں کال، وہ کالا کالو ہے، وہ کالا ہے، وہ کالو ہے، نام ہو جاتا کالو، کلوا۔ تو کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو۔ تو کالا، کالی، کالے، یہ کالے کے معنی میں استعمال ہو، یعنی رنگ کے لیے ہو گیا، اور کالو یہ نام کے لیے ہو گیا۔ کالو کیا ہے، یہ نام ہو گیا۔ ایسے تالا، تالی، تالے، تو یہ ایک ہی چیز کی تینوں ہو گئے۔ تالا ہو گیا، تالی اسی کا مؤنث ہو گیا، تالے جمع ہو گیا۔ جیسا کالا واحد ہو گیا، کالی مؤنث واحد، کالا جو ہے مذکر کے لیے واحد ہو گیا، کالی مؤنث کے لیے واحد ہوگا، کالے مذکر و مؤنث سب کے لیے ہو گیا۔ اب کالو یہ نام ہو گیا۔ ایسے تالا، تالی، تالے، تالا یہ واحد ہو گیا مذکر کے لیے، میل کے لیے، اور تالی واحد سنگولر ہے کس کے لیے، فیمل کے لیے، اور تالے یہ دونوں کے جمع کے لیے، کالا، کالی، کالے۔ تو کالا، کالی کا گویا کہ جمع کالے ہے، تالا، تالی کا جمع گویا کہ تالے ہے، اور تالو کیا ہے، یہ نام ہو گیا۔
जुबान का तालू, पैर का तालू, जुबान का तालू, पैर का तालू। तो काला काली काले, ताला ताली ताले, और कालू, ये भी नाम हो गया। ऐसे ही दादा दादी, दादा दादी, दादे नहीं बोलते, इसीलिए नहीं इस्तेमाल किया। दादा दादी, दादू भी नहीं बोलते, दादू भी कोई वर्ड नहीं। दादू या दद्दू जो बोलते हैं प्यार से, वो कोई वर्ड नहीं है दादू, उर्दू में इस्तेमाल नहीं, इसलिए दादा दादी दो इस्तेमाल किया। नाना नानी इस्तेमाल किया, नाना नानी नाने नानू नहीं इस्तेमाल किया, क्योंकि ये इस्तेमाल नहीं होते। काला काली काले कालू इस्तेमाल होता, ताला ताली ताले तालू इस्तेमाल होता, ये उर्दू के अल्फाज हैं, ये उर्दू के अल्फाज हैं। लेकिन दादा दादी में दादे दादू जो है, ये उर्दू के अल्फाज नहीं। कोई प्यार में मोहब्बत में दादू बोलता, वो अलग चीज है, लेकिन ये उर्दू जुबान में मुस्तआमल नहीं है, फसीह उर्दू नहीं है। तो दादा दादी, ऐसे नाना नानी, इसीलिए इसको दो दो इस्तेमाल किया, दादा दादी इस्तेमाल किया है, और नाना नानी इस्तेमाल। नाना नादी नानी होता है, दादा दादी होता है, दादे नहीं होता है कि दादे दादा और दादी की जमा लाए जाए दादे, नहीं। दादा एक वर्ड है, दादी एक वर्ड है, नाना एक वर्ड है, नानी एक वर्ड है। दादा जो मुजक्कर के लिए, दादी मुअन्नस के लिए, दादा मेल के लिए, और दादी फीमेल के लिए, नाना मेल के लिए, और नानी फीमेल के लिए। ऐसे चाटा, चाटा, चाटा बोलते हैं, चाटे भी बोलते हैं, लेकिन चाटी नहीं बोलते हैं, चाटू नहीं बोलते हैं, चाटू नहीं बोलते, चाटा बोलते हैं। चाटा, एक चाटा लगाऊंगा, जन्नाडेदार चाटे लगाऊंगा। तो चाटा भी बोलते हैं, चाटे भी बोलते हैं, लेकिन चाटे उमूमन इस्तेमाल नहीं होता, इसीलिए चाटे इन्होंने इस्तेमाल नहीं किया है। चाटे नहीं इस्तेमाल, चाटा इस्तेमाल किया है, होता है। तो क्या, चाटा, चाबी, चालू, चाबा नहीं होता, चाबी होता, चाबा नहीं होता, चाबे नहीं होता, चाबू नहीं होता, चाबी, चाबी जिसको, जो जिसको हम कुंजी बोलते हैं, की बोलते हैं, वही चाबी है। तो चाटा, चाबी, चालू, चाकू। तो यहाँ जो है चारों वर्ड अलग अलग हैं, पहली और दूसरी लाइन में चारों लफ्ज एक ही थे, काला काली काले कालू, ताला ताली ताले तालू, ताला ताली ताले तालू। लेकिन यहाँ दादा दादी, नाना नानी, यहाँ दो, यहाँ चार चार, यहाँ दो दो। और तीसरी लाइन में चाटा एक, चाबी एक, चालू एक, चाकू एक। इनको चाका, चाकू, चाके, चाके नहीं वो इस्तेमाल करते। आप अगर बोलना चाहो इस तरह का, बनाना चाहो तो बन जाएगा, लेकिन ये ऐसा लफ्ज बोला नहीं जाता, ऐसा लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता। इसीलिए इन्होंने ये लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया, क्योंकि ये अदीब थे, ये उर्दू और अरबी और फारसी के अदीब थे। इसीलिए इन्होंने जो है ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए जो अल्फाज जो हैं अदब में दाखिल ना हो, अदब में जो अल्फाज दाखिल ना हो उनको इस्तेमाल नहीं किया। वो अल्फाज दाखिल किए जो अदब में आए, और जो जो अदब में इस्तेमाल होते हो, अदब में इस्तेमाल होते हैं, वो अल्फाज इन्होंने इस्तेमाल किए। तो ये कहा काला काली काले कालू, ताला ताली ताले तालू, दादा दादी नाना नानी, चाटा चाबी चालू चाकू, भाला भाली भाले भालू, भाला इस्तेमाल होता है, भाली इस्तेमाल होता है, भाले इस्तेमाल होता है, भालू इस्तेमाल। तो यहाँ भाला
जो आला होता है जिससे खोदा जाता है उसी को भाली, उसी को भाले बोलते हैं। भाला मुजक्कर के लिए, भाली मुअन्नस के लिए, और भाले भाली और भाला का जमा हो गया। और भालू ये नाम हो गया, भालू जो एक जानवर है उसको भालू बोलते हैं। तो ऐसे ही यहाँ जो जैसे तक कालू था, कालू नाम हो गया, किसी आदमी का नाम हो गया कालू। तालू ये नाम एक जिस्म, जिस जिस्म के एक आजू का नाम हो गया तालू। ऐसे भालू जो है ये एक जानवर का नाम है। तो पहले तीन जो है ये रंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह दूसरे जो है ये भी जो है चीज के लिए इस्तेमाल होते हैं। ऐसे ही चौथी लाइन में जो भाला भाली भाले जो है ये एक चीज के लिए इस्तेमाल होते हैं। और भालू जो है एक जानवर के नाम के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ बता काला काली काले कालू, काला काली काले कालू। अगर आपको लिखना है काला है, तकिया का रंग काला है, क्या? तकिया का रंग काला है। हम्म? तकिया का रंग क्या है? काला है। ये हो गया, तकिया का रंग क्या है? काला है। और ये काली रात है, ये काली रात है, ये काली रात। तो काला हो गया, काली हो गया। अब काले, ये सबके सब काले हैं। ये सबके सब काले हैं। ये सबके सब क्या है? काले। अब ये कालू आज आया, कालू आया, ये नाम हो गया। कालू क्या हो गया? एक आदमी का नाम हो, काला ये रंग का नाम हो गया। ताला ताली ताले, ये ताले का नाम हो गया। और तालू जिस्म के काजू का नाम हो गया। भाला भाली भाले एक हथियार का नाम हो गया। और भालू एक जानवर का नाम हो गया। ये ये भाला है, ये भाली है, ये भाले हैं। ताला क्या है? घर का ताला है, घर का ताला, घर की ताली, सब ताले। तालू पैर का तालू, पैर का, पैर का तालू, पैर का तालू, पैर का तालू। तो इस तरीके पर जो है क्या बोलते हैं, आप इसको लिख सकते हो, बोल सकते हो, इस्तेमाल है ना। इस तरीके पर आप बोल सकते हो, लिख सकते हो। तो आप कुछ भी कर सकते हो। जैसे दादी, दादा, दादा आए, दादा आए, दादी आई, आई, नाना आए, नानी आई, उसने चाटा मारा, उसने चाटा मारा, उसने चाटा मारा। तुम बहुत चालू हो, तुम बहुत चालू हो। चालू माने होशियार, चालू हो। तो ये अल्फाज जो है आप इनको जुमलों में इस्तेमाल करके लिख सकते हैं।
اور वैसे भी लिख सकते हैं जिस भी तरह चाहिए। तो यहाँ जो हम लोग पढ़ रहे थे, हम लोग जो पढ़ रहे हैं, तो पहचान के लिए मिले जुले हरफ, काला, काली, काले, कालू, काला, काली, काले, कालू, और ताला, ताली, ताले, तालू, ताला, ताली, ताले, तालू, दादा, दादी, दादा, दादी, नाना, नानी, टाटा, चाबी, चालू, चाकू, भाला, भाली, भाले, भालू। तो ये अल्फाज हुए जो जिनको हमने पढ़ा। आप में से कोई पढ़े इसो, आप में से कोई से पढ़े। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم شیخ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ بہت ماشاء اللہ۔ اور کوئی؟ جی استاد، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالے، بھالی، بھالے، بھالا، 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 بھالی۔ بھالا، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ بہت خوب، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اور کوئی؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالا، بھالے، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ ہاں خوب، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اور کوئی؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ بہت خوب، ماشاء اللہ۔ اور کوئی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ شیخ۔ کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ بہت خوب، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اور کوئی؟ کالا، السلام کالی، علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ بہت خوب، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اور کوئی؟ کالا، کالی، کالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو، بھالا، بھالی، بھالے، بھالو۔ بہت خوب، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اور کوئی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کالا، وعلیکم کالو، السلام۔ تالے، کالو، تالا، تالی، تالے، تالو، دادا، دادی، نانا، نانی، چاٹا، چابی، چالو، چاقو،
चाकू भाला चाकू, चालू चाकू, चालू चाकू, चाटा चाबी चालू चाकू, तालू चाटा कालू ऐसा। चाबी चालू चाकू, भाला भाली भाले भालू। बहुत खूब माशाल्लाह। और कोई? काला काली काले कालू, ताला ताली ताले तालू, दादा दादी नाना नानी, चाटा चाबी चाकू चालू चाकू, भाला भाली भाले भालू। और तो ये हमने पढ़ा पहचान के लिए मिले जुले चार हरफी अल्फाज। अब देखिए आगे वाला पेज जो है, पेज नंबर 28, ये खाना पुरी है। क्या है? खाना पुरी है, और खाना पुरी है। शुरू के 4 लाइनों में, या 4 लाइनों में जो है, पहला वर्ड लिखा हुआ है, दूसरा वर्ड मिला के लिखना है, और लास्ट वाले में जो है लास्ट का वर्ड लिखा हुआ है, पहला वर्ड मिला के लिखना। क्या है? पहले और दूसरे और तीसरे और चौथे लाइन में जो है पहला पहला लफ्ज पूरे में लिखा हुआ है, और लास्ट वाले में जो है आखिर लाइन में या 5वीं लाइन में जो है आखिर का हर्फ लिखा हुआ है। आपको जो है शुरू के अल्फाज मिला करके लिखने हैं। जैसे यहाँ आप बना सकते पाना, जाना, लाना, नाना। पाना या आप अलग, पाता, जाता, लाता, नाता, ऐसा भी कर सकते हो। पानी, जाली, लाली, नानी, ऐसा भी कर सकते हो। लेकिन मतलब ये कि शुरू में जैसे यहाँ है काफ वाव लिखा है, लाम वाव लिखा है, बा वाव लिखा है, सीन वाव लिखा है, तो चूंकि हम लोगों ने वही पढ़ा है, जैसे कूट, लूट, बूट, सूट हो गया। ऐसे ही यहाँ जो है बूट, लूट, दूर, नोक हो गया। या इसी तरह लोग, बोल, कौन, मोल हो गया। काली, कापी, और क्या है? काली, कापी, भाभी, नानी। तो यहाँ हम लोगों को जो है कल इसको लिखना होगा। कल हम जो है इसको पढ़ाएंगे और आप लोगों से लिखने के लिए कहेंगे। यानी गोया कि हम इंशाअल्लाह कल आप लोगों से राइटिंग लेंगे। हम बोलेंगे आपको लिखना होगा, हम बोलेंगे आपको लिखना होगा, और उसे फिर हमारे पास भेजना होगा। ये चीजें होगी। दूसरी चीज ये कहनी है कि इसका टेस्ट जो है, इसका टेस्ट जो है सैटरडे को रखते हैं, दोपहर में 2 बजे। कैसा रहेगा? जी शेख, सही रहेगा। सही रहेगा ना? जी। 9 मुहर्रम को 9 मुहर्रम रहेगा, शेख तो दोपहर सवाल में हो किस टाइप जाएगा। का अगर रहेगा? रोजा भी रहेंगे कोई मसला नहीं रहेगा। शेख, हाँ। सवाल किस टाइप का रहेगा? अब सवाल इसमें एक तो ये रहेगा कि जैसे मिसाल के तौर पर यहाँ दिया हुआ है बा मुस्बत हा बराबर भा, तो हम लिख देंगे, बा लिख देंगे, हा लिख देंगे, बा लिख देंगे, बा के बाद जो है क्या बोलते हैं उसका मुस्बत का निशान बना देंगे, बराबर का निशान बना दिए। आपको उसको मिला के लिखना होगा। ऐसा हो सकता है। या इसी तरह हम जो है कुछ जैसे वापेश मारूफ है, वापेश मजहूल है, इस में से कुछ अल्फाज देंगे कि आप इनके दरमियान फर्क करो कि कौन मारूफ है, कौन मजहूल है, कौन मारूफ है, कौन मजहूल है। इसमें फर्क करो कि कैसे मारूफ और मजहूल होगा। ये सवाल के टाइप ये होगा।
ایک سوال یہ ایسا بھی ہوگا کہ اردو کے چند جملے لکھو، اردو کے چھوٹے چھوٹے چند جملے لکھو اردو کے. شیخ یہ تو فون پہ ہی رہے گا تو ٹائپنگ اردو ٹائپنگ کرنی ہوگی. ہاں ہاں اردو ٹائپنگ تو نہیں آئے اردو لکھنے مطلب کاپی پہ لکھ لیتے فون پہ نہیں یا آتا. کاپی پہ لکھ کے بھیج سکتے ہیں، ایسا کچھ نہیں. جی شیخ کاپی پہ لکھ کے بھیج سکتے ہیں. کاپی پہ لکھ کر کے بھیج سکتے ہیں، ایسا کچھ نہیں کہ نہیں اسی میں لکھو، اس میں لکھو گے تو کوئی حرج نہیں ہے، اور کاپی پہ لکھ کر کے بھیجو گے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. دونوں طریقے سے آپ لکھ سکتے ہو، دونوں طریقے پہ آپ لکھ سکتے ہو، کوئی وہ نہیں. یا اسی طرح یہ ایسا بھی رہے گا جیسے دیا جاتا ہے کہ شروع کے ورڈ لہیں گے، لاسٹ کا خالی رہے گا، آپ کو کوئی لفظ بنانا ہوگا اس سے، یا شروع میں آپ کو لگانا ہوگا، لاسٹ والا ورڈ لکھا رہے گا. جیسے مثال کے طور پر ہم نے یہ سوٹ لکھا ہوا ہے تو ہم نے ٹا لکھ دیا ہے، تو آپ کو جو بھی مناسب سمجھا ہو لکھنا ہوگا. ہم نے را لکھ دیا ہے، ہم نے لام لکھ دیا ہے، ہم نے کاف لکھ دیا ہے، یا ہم نے شروع میں جو ہے واو لکھ دیا ہے، اور واو لکھ دیا ہے، میم اور واو لکھ دیا ہے، را واو لکھ دیا ہے. تو آپ کو اس طرح کیا کرنا ہوگا، اس سے کوئی مناسب لفظ ملا کر کے لکھنا ہوگا. اسی ٹائپ کا سوال ہوگا. ٹھیک ہے، آپ سمجھ میں آ گئی نا؟ تو سیٹرڈے کو رہے گا انشاءاللہ نا؟ جی شیخ. ٹھیک ہے، چلیے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.